अस्सलामुअलैकुम, GTV न्यूज़ के साथ मैं हूँ फाइका मौज़म और मैं हूँ रानी सैफुल्लाह खान। हेडलाइंस आपने जानी, आपको अपडेट करें। कौमी सलामती पॉलिसी के अवामी हिस्से के इजरा कर दिया गया। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पॉलिसी में नेशनल सिक्योरिटी को सही तौर पर वाज़े किया गया है। अपनी सिक्योरिटी का दिफा ना करने वाले मुस्लिम ममालिक को देख सकते हैं। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी से कौम का किबला दुरुस्त किया गया है। मुल्क का दिफा करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खराज तहसीन पेश करता हूँ। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेज ने बहुत कुर्बानियां दी हैं। अपनी सिक्योरिटी का दिफा ना करने वाले मुस्लिम ममालिक को देख सकते हैं। मुल्क को मजबूरी की हालत में IMF के पास जाना पड़ता है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि तालीमी निज़ाम ही कौमों को बनाता है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में तालीम के 3 निज़ाम चल रहे हैं, जिसके बहुत बड़े मनफी नताइज का सामना है। आपको एक बार फिर अपडेट करें, कौमी सलामती पॉलिसी के अवामी हिस्से का इजरा कर दिया गया है। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पॉलिसी में नेशनल सिक्योरिटी को सही तौर पर वाज़े किया गया है। अपनी सिक्योरिटी का दिफा ना करने वाले मुस्लिम ममालिक को देख सकते हैं। नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी से कौम का किबला दुरुस्त किया गया है। मुल्क का दिफा करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराजे तहसीन पेश करता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि IMF के पास मजबूरी में जाते हैं और उनकी शराइत मानने के लिए अवाम पर बोझ डालना पड़ता है। तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म इमरान खान ने मजीद ये भी कहा कि जिस तरह सिक्योरिटी फोर्सेज ने हमें महफूज रखा, इस पर उन्हें खराज तहसीन पेश करता हूँ। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हमारी फोर्सेज ने पाकिस्तान को महफूज किया। जो फोर्सेज अपने मुल्क को महफूज नहीं बना सकी, उनके मुल्कों का हाल भी आप देख लें। हम खुशकिस्मत हैं कि हमारे पास मुनज़्ज़म और बेहतरीन तरबियत याफ्ता फोर्स मौजूद है। वज़ीर आज़म ने IMF से मुतालिक कहा कि अगर आपको हर थोड़े वक्त बार IMF के पास जाना पड़े तो आपकी सिक्योरिटी मुतासिर होगी। मुल्क की मईशत कमजोर होगी तो दिफा भी कमजोर होगा। मईशत में कभी ये नहीं समझा गया कि हमें खुद को कैसे महफूज करना है। हमारी ग्रोथ रेट ऊपर जाती है तो करंट अकाउंट खसारा होता है। मजीद ये भी कहा कि हम IMF के पास मजबूरी में जाते हैं क्योंकि आखिर में हमारी मदद करने वाला IMF ही रह जाता है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का पार्लियामेंट में अपोजिशन की नाकामी पर तस्वीर और शेर के साथ तबसरा। अपने ट्विटर बयान में कहा कि तू शाकिर आप सियानाए, साडे चेहरे पर हालात ना पूछ। फवाद चौधरी बोले, पार्लियामान में अपोजिशन को एक बार फिर शिकस्त हुई। इंशाअल्लाह 2023 के इंतखाबात में ये चेहरे पार्लियामान से मुकम्मल बाहर होंगे। नून लीग और जरदारी ग्रुप का 2023 का इंतखाब आखिरी साबित होना है। ये फ्यूल एडजस्टमेंट की नहीं, ना अहली एडजस्टमेंट की वसूलियां कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नायब सदर शहरी रहमान ने बिजली की कीमतों में इजाफे पर अपना रद्द अमल दिया। रद्द अमल में कहा कि इजाफे से सार्फिन पर 35 अरब रुपए इजाफी वसूल किए जाएंगे। खुद कंटेनर पर खड़े होकर बिजली का बिल जलाने वाले हर माह सारिफ से अरबों रुपए लूट रहे हैं। शहरी रहमान ने यह भी कहा कि आलमी मंडी में तेल की कीमतों में इजाफे का बहाना बनाकर आवाम पर महंगाई का एक और बम गिराया जाएगा। रिलीफ के लिए हुकूमत के पास कोई मंसूबा नहीं है। अब आवाम को सुकून तब मिलेगा जब नाअहल सरकार घर जाएगी। इसे मिनी बजट नहीं, अवाम कातिल बजट कहना चाहिए। IMF जाने से पहले खुदकुशी की बातें करने वालों ने स्टेट बैंक को IMF के हवाले कर दिया। अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली हमजा शहबाज ने PTI को आड़े हाथों ले लिया। एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आज लोग महंगाई के अजाब में पिस चुके हैं। PTI का सियासी जनाजा बहुत धूमधाम से निकलेगा। इस शख्स की बेहिसी खत्म नहीं हो रही। उनके हवारियों को अब जान के लाले पड़ गए हैं। मुल्क से इमरान न्याजी को भागने नहीं देंगे। सियासी जमातें, उनसे अपील करता हूं कि ये मुल्क खुदा न खास्ता हमारी आंखों के सामने डूब रहा है। मईशत सिसकियां ले रही है। मजदूर, दिहाड़ीदार, क्लर्क, नौकरी पेशा सब दुहाइयां दे रहे हैं गुर्बत की। इमरान न्याजी आज भी कहता है कि महंगाई नहीं है। इमरान न्याजी, अपनी आंखों की पट्टियां खोल दो, बनी गाला की पहाड़ी से नीचे आके उतर के देखो, तुम्हें पता लगे कि ये अवाम के दुख कितने गुना बढ़ गए हैं। पाकिस्तान के मसाइल जो हमने मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की क़यादत में हल किए थे, आज वो पहाड़ जितने मसाइल कितने बढ़ गए हैं। अपोजिशन के साथ साथ PTI के अपने अरकान असम्बली भी हुकूमती पॉलिसीज पर नाला नजर आए। कौमी असम्बली इजलास के दौरान PTI रुकन नूर आलम खान अपनी ही हुकूमत और वफाकी वज़रा पर खूब बरस पड़े। वफाकी वज़रा की तीनों कतारों को ECL में डालने का मुतालबा भी कर दिया। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं चीफ रिपोर्टर इस्लामाबाद इंतजार हैदरी से। जी इंतजार, बताइएगा क्या माजरा है ये?
جی بالکل، قومی اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے اور اس اجلاس میں نقطہ اعتراض پر خود پاکستان تحریک انصاف رکن قومی اسمبلی نور عالم خان جو ہے وہ حکومت کی پالیسیوں پر برس پڑے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں صرف کیا یہاں ووٹ ڈالنے کے لیے بلایا جاتا ہے، اس کے علاوہ ہماری بات نہیں سنی جاتی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اگلی 3 روز جو وفاقی وزراء کی ہیں اصل میں گناہگار وہی ہیں، اور ان تمام جو 3 روز کے وزراء ہیں ان کے نام ECL میں ڈالے جائیں۔ جب یہ نام ڈالے جائیں گے تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، پاکستان بچ جائے گا۔ ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ کیا پشاور پاکستان میں نہیں آتا اور کیا وہ خیبر پختونخوا کا ضلع نہیں ہے۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیا صرف سوات ثوابی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ کیا یہ صرف ضلع جو ہیں وہ خیبر پختونخوا اور پاکستان کا حصہ ہیں۔ ہمارے حلقوں میں آ کر دیکھیں جہاں پر نہ گیس ملتی ہے نہ بجلی ہے، لوگوں کو بنیادی سہولیات نہیں مل رہی، اشیاء خورنوش نہیں مل رہی۔ یہ وزراء اپنی لینڈ کروزر سے اور اپنے ہیلی کاپٹر سے نیچے اترے تو انہیں عوام کا احساس ہو، اگر انہیں عوام کا احساس نہیں ہے تو پھر ہمیں بتائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ صورتحال زیادہ خراب ہو رہی ہے لیکن ہماری طرف ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی نہیں دیکھتے، ہم بیک بینچر پر بیٹھے ہیں لیکن ہم بھی ووٹ لے کر آئے ہیں، ہماری طرف بھی دیکھیں لیکن آپ کو صرف 3 قطاریں نظر آتی ہیں۔ یہ نقطہ اعتراض اس وقت نور عالم خان نے کیا جب اپوزیشن کی طرف سے خواجہ آصف جو ہے وہ حکومت پر تنقید کر رہے تھے، تو اسی تنقید میں PTI کے اپنے رکن قومی اسمبلی کی تنقید بھی شامل ہو گئی۔ جی، اپوزیشن کے ساتھ ساتھ PTI کے اپنے ارکان اسمبلی بھی حکومتی پالیسیز پر نالا نظر آیا۔ ہمارے ساتھ موجود ہے بیورو چیف انتظار حیدری، آپ کا بہت شکریہ۔ سینٹ اجلاس احتجاج کی نظر ہو گیا۔ قائد حزب اختلاف یوسف رضا گیلانی بولے، لوگوں کو مظاہرے پر اکسایا جا رہا ہے۔ قائد ایوان شہزاد وسیم نے کہا، کبھی عدم اعتماد اور کبھی دھمکیوں کی باتیں کی جاتی ہیں، ساری کی ساری دھمکیاں غیر مؤثر ہو گئی ہیں۔ وزیر مملکت علی محمد خان نے اپوزیشن کی کلاس لیتے ہوئے کہا کہ کل قومی اسمبلی میں اسپیکر کے ساتھ جو رویہ رکھا گیا اس پر آج میں ایوان میں بات کروں گا۔ مزید کہا کہ اپوزیشن کو اگر سچ نہیں سننا تو واک آؤٹ کر لے۔ حکومتی رویے پر اپوزیشن نے واک آؤٹ کیا، ساتھ کورم کی نشاندہی بھی کی۔ کورم پورا نہ ہونے پر اجلاس پیر کی سپہر 3 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ منی بجٹ کی قومی اسمبلی سے منظوری پر سینٹ میں بھی حزب اختلاف نے احتجاج جاری رکھا۔ قائد حزب اختلاف سید یوسف رضا گیلانی بولے، قومی اسمبلی میں بجٹ کو بلڈوز کیا گیا۔ قائد ایوان شہزاد وسیم نے جواب دیا، کبھی عدم اعتماد کی تو کبھی دوسری دھمکیاں دی جاتی ہیں، ساری کی ساری دھمکیاں غیر مؤثر ہو گئیں۔ وزیر مملکت علی محمد خان نے کہا، قومی اسمبلی میں اسپیکر کے ساتھ جو رویہ رکھا گیا اس پر آج ایوان میں بات کروں گا۔ آپ لوگوں نے اگر سچ نہیں سننا تو واک آؤٹ کر لیں۔ اپوزیشن نے علی محمد خان کے بیان پر ایوان سے واک آؤٹ کیا اور کورم کی نشاندہی کی۔ کورم پورا نہ ہونے پر اجلاس پیر کی سپہر 3 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ بجلی بم کے بعد اب ایمپائر پیٹرول بم بھی گرانے کی تیاریاں کر لی گئی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافے کا خدشہ ہو گیا۔ اوگرا نے قیمتوں میں اضافے کی سمری پیٹرولیم ڈویژن کو ارسال کر دی۔ پیٹرولیم مصنوعات 4 سے 5 روپے فی لیٹر مہنگا ہونے کا امکان بھی ظاہر کیا گیا۔ قیمتوں میں اضافے سے متعلق حتمی فیصلہ وزیر اعظم عمران خان کریں گے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے صالح عباسی سے۔ جی صالح، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، عالمی مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کے پیش نظر اوگرا نے ورکنگ کر کے جو پیٹرولیم مصنوعات کی سمری ہے وہ وزارت خزانہ کو ارسال کر دی ہے۔ ہمارے ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اوگرا کی جو یہ ورکنگ ہے یہ پیٹرولیم مصنوعات کے اضافے کے حوالے سے ہے، کیونکہ عالمی مارکیٹ میں کچھ حد تک قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد اوگرا نے اسمبلی وزارت خزانہ کو ارسال کیا اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مجموعی طور پر 5 روپے تک اضافہ جو ہے وہ ظاہر کیا گیا ہے، جس کے بعد اگر یہ اضافے کی منظوری اعظم عمران خان نے دے دی تو پیٹرولیم مصنوعات ملک کی بلند ترین سطح پر پہنچ جائیں گی۔ پیٹرول 150 روپے لیٹر ہو جائے گا اور ڈیزل اور دوسری جو مصنوعات ہیں ان کی قیمتیں بھی جو ہے وہ ملک کی تاریخ کی ہائیسٹ لیول پر پہنچ جائیں گی۔ اوگرا نے فی الوقت کی سمری وزارت خزانہ کو ارسال کی ہے۔ وزارت خزانہ 16 جنوری سے جو ہے وہ نئی قیمتوں کا اطلاق کرے گا۔ سمری کا جو ہے وہ جائزہ وزارت خزانہ وزیراعظم کی مشاورت سے لے گا، جس کے بعد وزیراعظم حتمی فیصلہ کریں گے کہ آیا اوگرا کی جو سمری ہے اس کو مسترد کرتے ہیں یا سمری منظوری کر کے پیٹرولیم آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ قومی اسمبلی میں منی بجٹ منظور ہو گیا۔ اب 500 روپے سے زیادہ مالیت کے فارمولا دودھ پر 70% GST لگے گا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ پہلے ہی مہنگائی کے بوجھ تلے دبے ہیں۔ بچوں کا دودھ مہنگا کرنا حکومت کا ظالمانہ اقدام ہے۔ گورنمنٹ کو اس بارے میں سوچنا چاہیے، جو یہ چیزیں ہیں جو ریگولر یوز ہوتی ہیں عوام کے لیے، اس کے لیے تو مطلب کلیئر ریلیف ملنا چاہیے عوام کو۔ دودھ پہ ٹیکس نہیں لگنا چاہیے کیونکہ بچے زیادہ پیتے ہیں تو مشکل زیادہ آ جائے گی۔
गवर्नमेंट को चाहिए कि इससे ज़्यादा यानी कि रेट कम करे, ज़्यादा ना करे। खुश्क दूध पे टैक्स लग रहा है, ये बहुत ज़ालिमाना हरकत है। देखें बच्चों को खुश्क दूध की अब ज़रूरत है, मदर्स की न्यूट्रिशन डाइट उस हिसाब से नहीं प्लान होती। ये बच्चों के लिए बहुत ही इस्तेमाल होता है, ये इसके ऊपर टैक्स नहीं लगना चाहिए क्योंकि बहुत ही मुश्किलात पड़ जाएगी बच्चों के लिए। दूध पे जो टैक्स लगाई है तो सरासर जुल्म है। दूध एक ऐसी बुनियादी ज़रूरत है कि हर घर में उसकी ज़रूरत है। जो छोटा बच्चा है उसको पीना चाहिए। यूरोप आप चले जाएं, सैकड़ों साल हो गए, आज तक उसकी कीमत दूध की वो नहीं बढ़ाते। दूध हो गया है, चीनी है, इन चीज़ों पे जो है इजाफा मैं समझता हूँ आम आदमी पे जो है काफ़ी बोझ पड़ेगा और इससे जो है लोग काफ़ी मुतासिर होंगे। ये दूध जो भी इस्तेमाल करते हैं, ज़ाहिर है गरीब जो माँ बाप हैं उनके बच्चे ही करते हैं, तो एक बंदा 2700 रुपये का डब्बा कैसे एक हफ्ते या 10 दिन का ज़्यादा से ज़्यादा ये चलता है। आपको अपडेट करें, कराची में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। पॉजिटिव केसेस की शरह 28.8 तक जा पहुंची। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सिंध में रिपोर्ट होने वाले 2289 केसेस में से 2081 मरीज कराची से रिपोर्ट हुए हैं। मज़ीद जानते हैं अपनी नुमाइंदा शारिका कमाल से। जी शारिका, बताइएगा। मुल्क भर की तरह कराची में एक दफ़ा फिर कोरोना केसेस में हम तेज़ी से इजाफा देख रहे हैं। जो गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 2289 केसेस रिपोर्ट हुए हैं पूरे सिंध भर में, जिनमें से 2081 केसेस का ताल्लुक जो है वो कराची से है। कराची में इस वक्त कोरोना वायरस की जो शरह है वो 28.8% तक पहुँच चुकी है। माहिरीन के मुताबिक जितने भी केसेस रिपोर्ट हुए उनमें से 95% केसेस जो है वो ओमिक्रॉन के केसेस हैं, जबकि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 2 अफराद कोविड की वजह से जान की बाजी भी हार चुके हैं। 172 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 14 मरीज जो है वेंटिलेटर पे मौजूद हैं। माहिरीन का कहना है कि एक कोविड जो है वो तेज़ी से फैल रहा है, ओमिक्रॉन केसेस में भी तेज़ी से इजाफा हो रहा है और इसमें जो ज़्यादा केसेस हैं वो मकामी मुंतकली के ही हैं। तो आवाम को ये हिदायत की जा रही है कि वो एक दफ़ा फिर जो इस तरह से एहतियात करें। कोविड में हमने देखा था कमी वाक़ई हुई थी, एहतियात दोबारा से ख़त्म कर दी गई है, तो कोविड के केसेस में तेज़ी से इजाफा देखने में आ रहा है। तो आवाम एहतियात करें। दूसरी जानिब से जो हुकूमत है उनका कहना है कि लॉकडाउन नहीं लगाया जा सकता क्योंकि हुकूमत जो इस वक्त मईशत जो इस काबिल नहीं है कि वो लॉकडाउन लगा सके। शहरियों को यही हिदायत की जा रही है कि वो वैक्सीनेशन करवाएं, जिनके दोनों डोजेज जो है उनको लगाए हुए 6 महीने गुजर चुके हैं। बूस्टर डोज भी लाजमी लगाएं, साथ साथ एहतियात भी करते रहें, मास्क इस्तेमाल करें, वैक्सीनेशन करवाएं और ज़्यादा जो मजमा है उनसे दूर उसमें जो है जाने से गुरेज करें। जी शारिका कमाल, बहुत शुक्रिया आपका। दूसरी जानिब इस्लामाबाद में ओमिक्रॉन के केसेस में मुसलसल इजाफा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद में कोरोना से 299 अफराद मुतासिर हुए, लेकिन शहरी SOPs पर अमल दरामद करते नजर नहीं आते। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा GTV न्यूज़ आफ्ताब जहां से। जी आफ्ताब, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर हम बात करें कोरोना के हवाले से तो कोरोना की 5वीं लहर यानी ओमिक्रॉन वेरिएंट ने जैसे कि दुनिया भर में अपने पंजे गाड़ दिए हैं, इसी तरह पाकिस्तान में भी आए रोज़ ओमिक्रॉन वेरिएंट के केसेस में इजाफा देखने में आ रहा है। अगर हम बात करें शहर इक़्तिदार की तो शहर इक़्तिदार में भी कम वक्त में ओमिक्रॉन वेरिएंट ने कई शहरियों को जो है वो मुतासर किया है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान भी इस्लामाबाद में 5407 जो है वो कोरोना टेस्ट किए गए हैं, जिसमें कोरोना की मुस्बित शरह जो है 5.30% जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान इस्लामाबाद में 299 अफराद ओमिक्रॉन वेरिएंट के शिकार हुए हैं। अगर हम बात करें इस्लामाबाद में शहरियों के SOPs के हवाले से तो शहरी जो है इस 5वीं लहर में कोरोना SOPs को मुकम्मल तौर पर रद्द करते हुए नजर आ रहे हैं। इंतजामिया की जानिब से शहरियों को बार बार यही तलकीन की जा रही है कि शहरी मास्क पहने, समाजी फासला इख्तियार करें और जिन शहरियों ने अपनी वैक्सीनेशन नहीं कराई है वो भी जल्द अज जल्द अपनी वैक्सीनेशन मुकम्मल कराएं। जी आफ्ताब जहां आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। रुक करेंगे लाहौर का, जहां ओमिक्रॉन के केसेस में मुसलसल इजाफा जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान शहर में 32 नए केसेस रिपोर्ट किए गए, जबकि पंजाब भर में ओमिक्रॉन मरीजों की तादाद 402 तक जा पहुंची। तफसीलात वहीद गुज्जर से जान लेते हैं जो इस वक्त AMS के साथ ही मौजूद है। जी वहीद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखें शहर में ओमिक्रॉन के केसेस में मुसलसल इजाफा जो वो जारी है। अगर गुज़श्ता 24 घंटों की बात की जाए तो 32 केस जो है नए रिपोर्ट हो चुके हैं और टोटल अगर लाहौर में केसेस की बात की जाए तो 378 केस जो है वो सामने आ चुके हैं। इसी तरह अगर सूबे भर की बात की जाए तो सूबे भर में शहर लाहौर जो है वो काफ़ी ज़्यादा मुतासर है। हमारे साथ मौजूद है इस वक्त AMS डॉक्टर उस्मान चीमा सर्विस हॉस्पिटल, हम इनसे मज़ीद बात कर लेंगे। जी सर, 5 पेशेंट कोरोना के इस वक्त हमारे पास एडमिट हैं, तो मेरी वाम से यही इल्तमास है कि जैसे
ہم نے پچھلی 4 ویوز میں احتیاط کی ہے، سوشل ڈسٹینسنگ کی ہے، ہاتھ منہ کو دھو کر رکھا ہے، غیر ضروری ہم باہر نہیں نکلتے، ماسک کا استعمال کرتے ہیں، تو اس ویو میں بھی ان چیزوں کا خیال رکھیں. اور اسپیشلی جو پیشنٹ ہمارے پہلے ہی سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہیں تو ان کے لیے تو یہ خطرناک اور جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے. جی بالکل یہ صورتحال ہے. ڈاکٹر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو لوگ پہلے ہی سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہیں ان کے لیے اومیکرون جو کافی زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. شہریوں میں جو عام تصور یہ جا رہا ہے کہ یہ زیادہ کوئی خطرناک نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب کا اس حوالے سے بھی یہ کہنا ہے کہ شہریوں کو اسی طرح سے احتیاط کرنا ہوگی جس طرح سے پہلے احتیاطی تدابیر اختیار کر رہے تھے. تو جو پہلے سے زیادہ مریض ہیں، سانس میں جو خاص کر زیادہ مبتلا لوگ ہیں، ان کے لیے کافی زیادہ مشکلات کا سبب یہ بن سکتا ہے اگر احتیاطی تدابیر کو اختیار نہ کیا گیا. جی بلدیاتی ترمیمی بل کے خلاف پی ٹی آئی نے متحدہ اپوزیشن کے احتجاج کی حمایت کر دی. وفاقی وزیر علی زیدی نے ویڈیو بیان بھی جاری کر دیا. وفاقی وزیر نے 15 جنوری کو کراچی پریس کلب پر متحدہ اپوزیشن کے احتجاج میں بھرپور حصہ لینے کا اعلان کر دیا. اس حوالے سے ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں. انشاءاللہ ہفتے کے دن دوپہر 1 بجے جو کہ 15 جنوری ہے، پریس کلب پہ ہم ساری جوائنٹ اپوزیشن پی ٹی آئی، ایم کیو ایم اور جی ڈی اے سب مل کے احتجاج کر رہے ہیں. میں کراچی کے شہریوں سے ایک شہری سے میں اپیل کرتا ہوں کہ آپ اس احتجاج کا حصہ بنیں تاکہ ہم بتا سکیں آصف زرداری کی مافیا کو کہ ہم اس قانون کو نہیں مانتے اور اس قانون کو ہم ریپیل کر کے چھوڑیں گے. میں اس کے اوپر کورٹ میں بھی جاؤں گا اور ایک بہت بڑا اعلان انشاءاللہ ہم اس پروٹیسٹ میں انشاءاللہ ہم اعلان کرنے جا رہے ہیں. تو میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، خاص طور پہ کراچی کے ہر باشندے سے، ضرور آئیے اور اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرائیے. ہمیں اپنا حق ان سے چھین کے لینا ہوگا. اور اب آپ کو بتائیں، وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں شکرپڑیاں کے مقام پر 500 سال پرانی مسجد دریافت ہوئی ہے. اسی حوالے سے بسمہ رفیق کی رپورٹ دیکھیے. اسلام آباد کے تفریحی مقام شکر پڑیاں میں کول جھیل کے قریب دریافت ہونے والی مسجد کا صحن، دیواریں اور پانی گرم کرنے کی ٹینکی آج بھی اپنی اصل حالت میں موجود ہے. یہ مسجد سی ڈی اے کی جانب سے لینڈسکیپنگ کے دوران دریافت کی گئی. مقامی افراد کے مطابق مسجد صدیوں پہلے یہاں بسنے والوں نے تعمیر کروائی تھی. اب یہاں آبادی نہ ہونے کی وجہ سے مسجد کو آباد نہیں کیا گیا. آبادی ہے نہیں ہے، لوگ آتے ہیں جو سال کے لیے وہ چلے جاتے ہیں. جو پیچھے مسجد ہے وہ آباد ہے، خود لوگ نماز پڑھتے ہیں، جمعہ بھی ہوتا ہے. اور اس کو ابھی کہتے ہیں کہ آباد کریں گے، گورنمنٹ کہتی ہے کہ اس کو آباد کرو اور یہ بنائیں گے انشاءاللہ. مسجد میں موجود بورڈ کا قدیم درخت ماضی بعید کی کہانی سناتا ہے. شہری اس قومی ورثے پر حکومت کی عدم توجہی کا گلہ کرتے نظر آتے ہیں. تو کم سے کم حکومت کو چاہیے، سی ڈی اے کو چاہیے، مذہبی امور کو چاہیے وہ اپنے انٹر لے. یہ شہید ہو رہی ہے، حکومت کو چاہیے اسے ٹھیک کرنا چاہیے. یہ اللہ کا گھر ہے. نسل نو کو تاریخ سے آشنا کرنے کے لیے قدیم تاریخی ورثے کو محفوظ رکھنا بے حد ضروری ہے. اسلام آباد کول جھیل کے قریب بورڈ درخت کی ٹھنڈی چھاؤں تلے دریافت ہونے والی یہ قدیم مسجد ایک قدیمی ورثہ بھی ہے. آج اس مسجد کو دریافت ہوئے تقریباً 1 سال ہونے کو ہے، مگر افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے یہ مسجد آج بھی متعلقہ اداروں کی توجہ کی منتظر نظر آتی ہے. کیمرہ مین رضوان علی کے ساتھ بسمہ رفیق، جی ٹی وی نیوز اسلام آباد. دیکھتے رہیے جی ٹی وی نیوز.